बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रीन एनर्जी इंजीनियरिंग इज़ लाइव फ्रॉम F7 फेज 6 हैदराबाद पेशावर। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर 12 किलोवाट की हाइब्रिड साइट हमारी कंप्लीट हो गई है, जिसकी वीडियो हम आपके साथ शेयर करें। आप मेरे बैक पे जो फ्रेम देख रहे हैं एलिवेटेड फ्रेम है, एच बीम गर्डर का स्ट्रक्चर है। जिस तरह आप हमारी वीडियोस में देखते आते हैं इसी तरह यहाँ पर भी हमने एच बीम गर्डर का स्ट्रक्चर है ना उसको जो है ना हमने सजेस्ट किया उनको। यहाँ पर चूँकि जगह थोड़ी ओपन थी और इसमें हम जो है ना स्टैंडर्ड फ्रेम्स को भी लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पर चूँकि कस्टमर की डिमांड थी कि हमें एलिवेटेड फ्रेम चाहिए और हमें जो है ना अपनी छत को ऑक्यूपाई नहीं करना। तो जो लोग अपनी छतों को ऑक्यूपाई नहीं करना चाहते और अपनी छत को अपनी रूफ टॉप को यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर हम एच बीम गर्डर का स्ट्रक्चर जो है ना वो यूज़ करते हैं। इसकी मिनिमम हाइट तकरीबन फ्रंट जो है ना वो 6 फीट आप देख सकते हैं, इसको हमने रखा हुआ है। तो इस पर आसानी से जो है ना आप जो है ना मूवमेंट इजीली आप जो है ना इसमें कर सकते हैं। अच्छा, पैनल्स के बारे में मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर जो पैनल्स हमने माउंट किए हैं तो वो लोंगी बाईफेशियल के पैनल्स हमने माउंट किए 545 वाट के। टोटल नंबर ऑफ़ पैनल्स जो है वो 20 है और आप फ्रेम को भी देखें काफ़ी खूबसूरत और स्ट्रेंथी फ्रेम जो है ना इनका अल्हम्दुलिल्लाह बना हुआ है। लोंगी पैनल्स का आपको पता है कि ए ग्रेड टायर 1 मोनो हाफ कट सेल्स टेक्नोलॉजी के है पैनल्स हैं और उसमें एक खूबी ये भी है कि बाईफेशियल भी है। यहाँ पर चूँकि अभी अवेलेबिलिटी बाईफेशियल की है, उसकी अपनी एक वो जो है ना खसूसियत है और उसकी अपनी एक जो एक्स्ट्रा एफिशिएंसी की है। अगर आप उसको ग्राउंड पे फिक्स करते हैं स्टैंडर्ड फ्रेम्स पे और उसकी नीचे आप जो है ना रूफ ट्रीटमेंट करते हैं और उसको बैक से वाइट रिफ्लेक्शंस मिलती है तो उस पर उसकी एफिशिएंसी और भी अच्छी हो जाती है। एलिवेटेड फ्रेम में उसकी एफिशिएंसी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती जितनी बाईफेशियल की होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर चूँकि हमारे पास जो अवेलेबल पैनल्स थे बेस्ट तो वो लोंगी बाईफेशियल के थे 540 वाट 545 वाट के, तो वही हमने यहाँ पर माउंट किए हैं। टोटल नंबर ऑफ़ पैनल जिस तरह आपको मैंने बताया 20 है और इसके साथ साथ आप देखिए काफ़ी खूबसूरत तरीके से इनकी सिविल वर्क जो है ना वो कंप्लीट हो गई है। तकरीबन 4 बाई फुट 1 बाई 1 स्क्वायर फीट के जो है ना इनके हैं। वायरिंग वगैरह आपको आप देख ले, पाइप्स वगैरह काफ़ी खूबसूरत तरीके से जो है ना इनको अच्छी तरीके से हमने माउंट किए हैं। ये दूसरी तरफ पे जो आपको पाइप नज़र आ रहा है तो ये इनकी अर्थिंग की वो वायर है जो नीचे ग्राउंड के साथ हमने प्रॉपर अर्थिंग करके इनके साथ स्ट्रक्चर के साथ कनेक्ट किए। और बाकी आपको पता भी है कि हम तमाम अपने फ्रेम्स में जो है ना गैल्वेनाइज चैनल्स का इस्तेमाल करते हैं, उसके साथ प्रॉपर बोल्डिंग वगैरह प्रॉपर सपोर्ट वगैरह, तो वो सारी चीज़ें जिस तरह हम करते रहते हैं एक आला क्वालिटी मेयार के काम के मुताबिक वो यहाँ पर हमने किए। और ये इनका अल्हम्दुलिल्लाह जो स्ट्रक्चर है तो वो काफ़ी खूबसूरत जो है ना बन गया है। और अभी नीचे इन्वर्टर्स के बारे में जो है ना हम आपको बताते हैं। अच्छा व्यूअर्स, फ्रेम की वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की जो एक आला मेयार का फ्रेम और एक खूबसूरत फ्रेम स्ट्रेंथ वाइज सब चीज़ों के मुताबिक घर की सिमेट्री के मुताबिक वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह इनको डिज़ाइन करके दिया और काफ़ी खूबसूरत तरीके से वो एग्जीक्यूट भी हो गया है। अभी इन्वर्टर्स के बारे में मैं आपको डिटेल्स देता हूँ, इसकी सेफ्टीज़ के बारे में कि क्या क्या चीज़ें इन पर चल सकती है, कितना यूनिट्स इनको जो है ना वो प्रोड्यूस करके देगी और पूरे जो है ना डिटेल्स में आपको दे दूँ। अच्छा सबसे पहले मैं आपको बताऊँ यहाँ पर इन्वर्टर की जो सिलेक्शन हमने की है तो चूँकि यहाँ पर अभी ये हैदराबाद फेज 6 में लगा हुआ है और लोड शेडिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं, तो इनकी डिमांड थी कि हम लोड शेडिंग के वक्त भी अपनी एसीज़ को अपनी लोड को बंद नहीं करना चाहते और हम चाहते हैं कि लोड शेडिंग के वक्त भी हमारी तमाम जो एसीज़ हैं या चीज़ें हैं वो चलती रहें। तो उस वजह से यहाँ पर हमने जो है ना नाइट्रॉक्स 12 किलोवाट हाइब्रिड सिस्टम की जो है ना इनको सजेशन दी है। उसके साथ साथ आप देखें तो 4.5 किलोवाट लिथियम आयन बैंक जो है ना इसके साथ हमने लगाए हैं। डीबी बॉक्स को आप देख रहे तो इसमें प्रॉपर इनकी सेफ्टीज़ वगैरह है जो बारी बारी में आपके साथ शेयर करूँगा। नाइट्रॉक्स इन्वर्टर के बारे में मैंने आपको 2-3 दिन 4 दिन तकरीबन पहले भी एक वीडियो शेयर की थी, हमने एक साइड पे लगाई थी तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सक्सेसफुली से चल रहे हैं और ये हमारी अल्हम्दुलिल्लाह कंटिन्यूस साइड्स हैं जो नाइट्रॉक्स हाइब्रिड की साइड हम कर रहे हैं। नाइट्रॉक्स की खसूसियात मैंने आपके साथ शेयर भी की कि जो लोग इन्वर्टर्स हाइब्रिड इन्वर्टर्स के बारे में जो है ना वो उनकी कंसेप्शन होती है कि हाइब्रिड इन्वर्टर जो है ना वो ज़रा ख़राब होता है या उसकी एफिशिएंसी कम होती है, तो उनको फिर हम रिकमेंड करते हैं कि आप जो है ना हाइब्रिड इन्वर्टर में नाइट्रॉक्स को लगाएं। नाइट्रॉक्स तकरीबन जो है ना ऑन ग्रिड इन्वर्टर्स के मुताबिक काम करता है और उसी के साथ उसकी एफिशिएंसी भी ज़्यादा है। साथ साथ में नाइट्रॉक्स इन्वर्टर जो है उसकी वारंटी जो है ना वो 5 ईयर्स वारंटी है। उसके साथ साथ ये IP65 इन्वर्टर है, डस्ट प्रूफ वाटर प्रूफ इन्वर्टर है। यूँ चूँकि बिजली का और एक कीमती चीज़ है तो लोग उसको ऑब्वियसली ओपन जगह पे नहीं लगाते, लेकिन अगर किसी जगह पे ज़रूरत पड़ी भी तो इसको हम जो है ना ओपन टू द स्काई भी लगा सकते हैं और इसको जो है ना किसी चीज़ की पानी की या वगैरह डस्ट वगैरह की टेंशन नहीं होती। हाइब्रिड इन्वर्टर्स में मेनली ये मसला होता है कि जो IP65 इन्वर्टर्स नहीं होती तो उनमें डस्ट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। डस्ट कंटिन्यूस उसमें जो है ना इंजेक्ट होती है और उसके ऊपर जो इनका सर्किट होता है तो उसके ऊपर वो जम जाती है। जो मिट्टी होती है उसको अगर आप हफ्ते 2 हफ्ते बाद साफ़ नहीं करते तो उसके बाद उसकी एफिशिएंसी मुतासिर होती है, उसमें फॉल्ट्स जो है ना वो आना शुरू हो जाते हैं। तो जो लोग IP65 इन्वर्टर नहीं लगाते तो उनके लिए यही रिकमेंडेशंस हैं
کہ وہ اس کی صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھیں. اور جو لوگ IP65 انورٹر لگاتے ہیں وہ کرون میں بھی اویلیبل ہے, وہ انویرکس میں بھی اویلیبل ہے, تو اس کو پھر صفائی کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہوتی. تو یہ 12 کلو واٹ کا ہائبرڈ انورٹر 48 وولٹ کا جو ہے نا اس کی بیٹری کی وولٹیجز ہے, اس کے ساتھ تقریباً اس پہ ہم 4 AC تک چلا سکتے ہیں. ابھی یہاں پر جو کنیکٹڈ AC ہے وہ 2 ہے, لیکن یہ 12 کلو واٹ ہے تو اس میں ہم 4 ACs تک جو ہے نا اس کو کر سکتے ہیں. باقی گھر کا سارا لائٹ لوڈ جو ہے نا اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, اور انشاءاللہ ان کو آپ کو 12 to 1400 یونٹس پر منتھ جو ہے نا ان کو جو ہے نا یہ جنریٹ کر کے دے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر اس والی ڈی بی میں دیکھیں تو اس والی ڈی بی میں ہم نے جو ہے نا پراپرلی 3 پاور پول کے CNC کے بریکر لگائے ہیں. سب سے پہلے کا جو بریکر ہے تو وہ وابڈا ان پٹ کا ہے. اس کے بعد جو آپ کو بریکر نظر آ رہا ہے تو وہ وابڈا آؤٹ پٹ کا ہے, انورٹر آؤٹ پٹ کا ہے, لیکن وہ لو لوڈ کے لیے ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا بریکر ہے تو وہ آؤٹ پٹ کے لیے ہے, لیکن ہیوی لوڈز کے لیے ہے. یہ انورٹر چونکہ ڈول آؤٹ پٹ انورٹرز ہیں, اور اس میں جو جنریٹر ان پٹ کی جو پورٹ ہے تو اس کو آپ ایز اے جنریٹر ان پٹ بھی یوز کر سکتے ہیں, اور اس کو آپ ایز اے سمارٹ لوڈ آؤٹ پٹ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو اس کو یہاں پر جو اس کی یوٹیلائزیشن ہم نے کی ہے پورٹ کی, تو وہ ہم نے سمارٹ لوڈ آؤٹ پٹ بھی کیا. اس کے ساتھ ہی سمارٹ لوڈ کے لیے جو ہے نا آٹومیٹکلی سوئچنگ اس کی ہوتی ہے, لیکن اس کے لیے ہم نے الگ سیپریٹ بریکر جو ہے نا لگائے ہیں. اس کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو اس والے ڈی بی میں ہم نے جو ہے نا یہ چونکہ ڈول MPPT انورٹر ہیں, تو ڈول MPPT انورٹرز کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ 2 سٹرنگز کنیکٹ ہوتے ہیں, تو اس کے ساتھ ہم نے دونوں انورٹرز کے لیے الگ الگ بریکرز لگائے, اور اس کے ساتھ اس کی سرچ پروٹیکشن ڈیوائسز لگائی ہیں. پراپر ان کی ارتھنگ جو ہے نا وہ ہم نے کنیکٹ کروائی ہے. نیچے ان کی گھر کی جو ڈی بی میں آپ دیکھیں تو ان میں 2 چینج اوور کو ہم نے جو ہے نا استعمال کیا ہے. ایک ہم نے لو لوڈ کے لیے لگایا, ایک ہم نے ہیوی لوڈ کے لیے لگائے. جو ہیوی لوڈ کا انورٹر چینج اوور ہے تو ان کسی صورت بھی جو ہے ان کو موو نہیں کرنا, کیونکہ یہ ڈول آؤٹ پٹ انورٹر ہے. یہ آٹومیٹکلی ڈیورنگ لوڈ شیڈنگ جو آپ کا ہیوی لوڈ ہے اس کو کٹ آف کر دیتا ہے, اور جو آپ کا لو لوڈ ہوتا ہے وہ چلتا رہتا ہے. لیکن ایمرجنسی سچویشن کے لیے ہم نے اس میں 2 طرح کی چینج اوورس کو جو ہے نا لگائے ہیں, تاکہ ایمرجنسی میں ان کو اگر ضرورت پڑے تو یہ چینج اوورس کو جو ہے نا ایمرجنسی وابڈے پہ بائی پاس کر کے اپنے پورے سسٹم کو جو ہے نا بائی پاس کر سکتے ہیں. خدا نہ خواستہ رات کو کوئی مسئلہ آتا ہے, کسی بھی ٹائم مسئلہ آتا ہے, تو ہم اپنے سروسز جو ہے نا وہ الحمدللہ فاسٹ کوشش کرتے ہیں کہ جلد سے جلد اپنے کلائنٹس کے پاس پہنچ جائیں. لیکن کبھی کبھی مسئلے مسائل آتے ہیں, تو اس وجہ سے ہم نے ان کو جو ہے نا چینج اوورس لگا کے دیے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی بھی مسئلہ آتا ہے تو وابڈا ہمارے پاس جو ہوتی ہے وہ ایک پرماننٹ سورس ہے, تو اس وجہ سے یہ جو ہے نا وابڈے پہ شفٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ اوورال جو آپ میرے پیچھے سسٹم دیکھ رہے ہیں تو یہ ایک ہائبرڈ کمپیکٹ سسٹم جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, یہ ہم نے الحمدللہ یہاں پر حیات آباد فیز 6 میں انسٹال کیا ہے. اس سے پہلے حیات آباد فیز 4 میں ہم نے الحمدللہ انسٹال کیا تھا, اس سے پہلے حیات آباد فیز 2 میں انسٹال کیا تھا, اس سے پہلے عسکری 6 میں. تو یہ کنٹینیوسلی جو ہے نا الحمدللہ ہماری یہ سائٹیں چل رہی ہوتی ہے, جس کو ہم آپ کے ساتھ اپڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور اپنی جو ہماری کارکردگی ہوتی ہے, اپنی جو پروجیکٹس ہوتے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں, تاکہ ہمارے ویورز کو جو ہے نا اس سے اپڈیٹ ہو سکے کہ ہماری الحمدللہ سائٹیں جو جگہ پہ چل رہی ہے. اس سے پہلے اسلام آباد میں الحمدللہ ہماری سائٹ کمپلیٹ ہو گئی تھی, اس کی بھی میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی. ابھی ہماری الحمدللہ 3-4 سائٹس پہ جو ہے نا کام چل رہا ہے, تو اس کی بھی آپ کے ساتھ انشاءاللہ اپڈیٹس ہم شیئر کرتے ہیں. اور یہ اوورال سسٹم جو ہے نا الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا. نیٹ میٹنگ ود ان اے منتھ انشاءاللہ ہم ان کو انسٹال کر کے دیں گے, لیکن یہ ہائبرڈ سسٹم ہے تو یہ الحمدللہ ابھی رننگ کنڈیشن میں ہے. تو آپ سے بھی ریکویسٹ ہے, اگر آپ سولر سسٹم کے بارے میں سوچ رہے ہیں, اپنی بجلی کے بلوں سے تنگ ہیں, اور ان فیوچر جو ہے نا آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک سیٹسفائی سورس پہ جو ہے نا شفٹ ہو جائیں, کیونکہ UPS جنریٹر جو ہے نا وہ آج کل پرانے ہو چکے ہیں, اور ان پہ جو ہے نا گزارا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ ان میں مسئلے مسائل آتے ہیں, ان کی مینٹیننس چارجز ہوتی ہے, ان کی بہت سے جو ہے نا اس میں ادر مسئلے ہوتے ہیں. تو سولر سسٹم آج کل کے زمانے میں جو ایک بیسٹ آپشن ہے, جو ہے نا آپ بجلی کے بل سے بھی آپ جو ہے نا وہ بچ سکتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا ہیسل فری انرجی جو ہے نا وہ حاصل کر سکتے ہیں. تو اگر آپ سولر سسٹم کے بارے میں سوچ رہے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ سولر سسٹم انسٹال کریں, تو آپ گرین انرجی انجینئرنگ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور ایک سیٹسفائی سولوشن ہم سے حاصل کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.